बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साईं तव्हांजी महिरबानी। अहमद गबोल जेको आहे हिकु तमामु सुलझड़ो इंसानु हुयो। मुंहिंजो शागिर्द बि हुयो। 6, 7, 8, 9, 10 मूं वटि पढ़ियो बि आहे। अहमद खे समाजी कमनि में तमामु उनखे घणो हूंदो, उनजी चाहत हूंदी हुई त मां समाजी कमु करियां। इहो ई सबबु आहे जो अहमद सियासत में बि हिसो वरितो, समाजी कमनि में बि हिसो वरिताई। पीपल्स पार्टी जी तरफ़ खां इलेक्शन लड़ियो त नाइब नाज़िम मुंतख़ब थियो पिपरी यूसी पिपरी में, ऐं तमामु सुठो कमु कयईं। हू तमामु ईमानदार इंसानु हुयो, वॾनि जी इज़त कंदो हुयो ऐं माण्हुनि सां हमदर्दी सां पेश अची वेंदो हो। हर कंहिं सां ॿाह-ॿेली थी हलंदो हो। उन जूं ख़िदमतूं तमामु घणियूं आहिनि। उन खां अलावा गबोल बिरादरी जे लाइ बि उन जूं वॾियूं कावशूं हुयूं त गबोल बिरादरी हिकिड़ी जॻह ते गॾु थिए। हुन जेके बि कमु कया एजुकेशन जे मामले में या ॻोठाणनि जे सुधार जे मामले में या असांजे बच्चनि जे तालीम जे मामले में, उन्हनि खे असां हमेशह यादि रखंदासीं। मुंहिंजी दुआ आहे त अहमद ख़ान गबोल जेको आहे, अल्लाह ताला उनखे जन्नतुल फिरदौस में जॻह था फ़रमाए। अहमद ख़ान जी जॻह पुरत न थींदी, पर हाणे छा करियूं, मजबूरी आहे। अल्लाह ताला जी रज़ा आहे उन में। अहमद ख़ान असांखां जुदा थी वियो। तव्हांजा लख थोरा साईं, महिरबानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहमद गबोल पहिरियों क्लास मूं वटां पढ़ियो, पहिरीं खां 5 ताईं। माशाल्लाह एतिरो त ज़हीन हो, जॾहिं 3 क्लास में आयो त मुंहिंजे पूरे स्कूल खे अहमद ई मेंटेन कंदो हो। ऐं उहा GR अॼु बि गवाही ॾिए थी त माना उहा उन मेंटेन कई आहे। ऐं 10 दर्जे में हूंदे बि 5 दर्जे जे ॿारनि खे उहो पढ़ाईंदो हो ऐं हिकिड़े उस्ताद जो किरदारु अदा कंदो हो। हुन खां अलावा समाजी ख़िदमत में पेश रहियो आहे। ऐं अल्लाह साईं, मुंहिंजी त दुआ आहे ऐं रब्बुल आलमीन पंहिंजे वसी रहमतनि जे वसीले हुनजी मग़फ़रत फरमा। ऐं जेके बि उन दुनिया जे इंसाननि लाइ इन पंहिंजे वसाइर कया आहिनि, उन्हनि खे क़बूल फरमा। आमीन। नाज़रीन, इस वक्त हम रज़ाकाबाद में मरहूम अहमद गबोल के स्वयं के प्रोग्राम में बैठे हैं। यहाँ पर मुख्तलिफ़ शख्सियात आए, हमने उनसे आपकी जो है वो गुफ्तगू भी कराई। इस वक्त नवाब नबील अहमद ख़ान गबोल यहाँ आए हुए हैं, तो आइए नवाब साहब से ज़रा अहमद के बारे में कुछ मालूमात करते हैं, उनसे की ज़िंदगी के बारे में कुछ पूछते हैं। तो अहमद गबोल जो कि मैं समझता हूँ न सिर्फ गबोल बिरादरी का बल्कि यहाँ की पूरी मलील डिस्ट्रिक्ट का एक असासा था। तो अगले दिन उनके नमाज जनाजा पे जब हमने लोगों से कमेंट्स दिए तो मैं समझता हूँ गबोल बिरादरी के साथ दूसरे जो लोग थे, जितने भी थे, सब जो है गमज़दा थे। आप अहमद के बारे में क्या कहेंगे? अहमद से मेरी पहली मुलाकात हुई थी मेरे ख़्याल में 2002 में, और उस वक्त फिर हम लोगों ने पगवा तश्कील दिया था, और उसके बाद फिर अली मोहम्मद वाले और सारे पिपरी के जितने हमारे यहाँ दोस्त बैठे हुए हैं, सब ने मिलकर एक जलसा यहाँ पिपरी में रखा था। वो जलसा ऐसा था जिसमें हमारे अपने गबोल कौम के लोग जो दूसरे इलाके से यानी गड्डाब साइड पे के थे, उन्होंने कहा आप पिपरी में नहीं रखो, पिपरी में हमारी इतना बड़ा कौम नहीं है गबोल, तो आप यहाँ पर कामयाब जलसा नहीं होगा, आप गड्डाब के इलाके में रखो उस तरफ, ताकि वहाँ पर हमारे कौम ज़्यादा हो। तो जिस पर मुझे उस वक्त अहमद गबोल ने मुझे जो है तसल्ली दी और कहा कि नहीं सही, आप हमारे पास रखो और आप देखना जलसा बहुत कामयाब होगा। और इस तरीके से मुझे उस शख्स के अंदर एक लीडरशिप क्वालिटी जिसको बोलते हैं वो नज़र आई। और पिपरी में बहुत बड़ा गबोल कौम का जो है प्रोग्राम रखा, जिसमें आप लोग भी मौजूद थे। गबोल मीडिया ने उसको बहुत अच्छा कवरेज दिया था। जब से मैंने देखा था ये बंदा जो है आवाम के फ़लाह के लिए, आवाम के और अपनी कौम के लिए जो मोहब्बत रखता है और अपने इलाके के लिए जो मोहब्बत रखता है, तो वो देखते हुए वो मेरा साथी बन गया। हम लोगों ने साथ अपने कौम के लिए बहुत काम किए। ज़िला मलीर में अहमद गबोल सबसे आगे था, और अहमद गबोल की
جو اس وقت ہم سے جدا ہو گیا ہے. ہم سمجھتے ہیں نہ صرف گبول قوم بلکہ پورا ضلع ملیر کو جو ہے بہت بڑا نقصان ملا ہے, پورا ضلع ملیر کے. اور خاص طر میں اپنے قوم کے حوالے سے بات کروں کہ ہمارے قوم کے اندر, گبول قوم کے اندر جو ہے ایک ایسا شخصیت تھا جس کے اوپر کوئی بھی انگلی نہیں اٹھا سکتا تھا. ایک بہت شریف انسان, ہمیشہ مسکرانے والا انسان, ہر مصیبت میں, میرے اوپر کوئی مصیبت آ جائے, میرے اوپر کوئی کیس, جس طرح آپ لوگوں نے دیکھا پچھلے سال فشریز کے چیئرمین کے حوالے سے میرے اوپر کیس بنا, تو یہاں سے بڑا جلوس لے کر وہ پہنچا. کہیں بھی ہم جاتے تھے تو بڑا جلوس لے کر احمد گبول اس کی اگوانی کرتا تھا, آگے رہتا تھا, اور ہمیشہ جو ہے اس نے اپنی قوم کی بقا کے لیے کام کیا. میرا ساتھی میرے سے بچھڑ گیا ہے اور مجھے بڑا دکھ ہے. میں جب وفات ہوا میں اسلام آباد میں تھا کچھ کیسوں کے حوالے سے, اور میں نے اپنے بیٹے نادر کو بھی بھیجا تھا ہاسپٹل میں دیکھ کر آؤ. پھر میں احمد سے بھی رابطے میں تھا, اس کے بھائی محمد صالح سے بھی رابطے میں تھا, ڈاکٹروں سے بھی رابطے میں تھا. لیکن جو اللہ کو منظور ہے, کیونکہ اس کی بیماری اس حد تک پہنچ گئی تھی کہ ڈاکٹروں نے بھی جواب دے دیا تھا, مجھے کہا تھا کہ اس کا اب جو ہے صرف آپ دعا کریں اس کے لیے. بہرحال یہ بہت بڑا ایک نقصان ہے گبول قوم کو نہیں, صرف میں سمجھتا ہوں کہ پورا ضلع ملیر کے لوگوں کو بہت بڑا نقصان ہے. اور میں ان کی اولاد یہاں بیٹھے ہیں, 4 بیٹے یہاں پر میرے پاس بیٹھے ہیں. یہ سب سے چھوٹا بیٹا ہے, اس کا نام بھی احمد گبول نے میرے نام پہ رکھا ہے. اس کا نام بھی نبیل احمد گبول ہے, میرا نام بھی نبیل احمد گبول ہے, تو یہ بھی نبیل احمد گبول ہے. احمد نے اس کا نام میرے نام پہ رکھا ہے. یہ سب سے چھوٹا بیٹا ہے, باقی یہ 3 اور نوجوان ہیں جو احمد کے فرزند ہیں. تو میں امید رکھتا ہوں کہ میں جانتا ہوں احمد کا جو ایک خلا ہے اس کو پر کرنا بہت مشکل ہے. اب یہ بھی بہت چھوٹے ہیں, بڑے ہوں گے, لیکن ان کو بھی اب انشاءاللہ آگے لے کر آئیں گے تاکہ یہ اپنے باپ کے نقش قدم پر چل سکے. اور احمد کے جانے کے بعد یہاں کے خاص کر ہمارے گبول یہ نہ سمجھے کہ احمد کے جانے کے بعد ہمارا رابطہ کٹ گیا ایک دوسرے کے ساتھ. میرا رابطہ جیسا پہلے تھا ایسے ہی رہے گا, لیکن احمد کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا ہے. جیسے یہاں پہ احمد کا جب نماز جنازہ ہو رہا تھا, جنازے کے بعد ہم نے لوگوں کے کمنٹس جو لیے تھے, تو اس میں لوگ جو ہے مطلب جیسے پیپلز پارٹی کے اندر انہوں نے بہت پوری زندگی اسی کے اندر گزاری. پارٹی کی جو کسی قیادت نے, کسی ذمہ دار شخص نے اس بیماری کے دوران کبھی ان سے رابطہ نہیں کیا. اور کچھ لوگوں نے تو ہماری گبول برادری کے جو ہے شکایت کیے گیا جب اسپتال میں تھا, صفورہ گوٹ کا علاقہ, پورا آس پاس گبولوں کا علاقہ, لیکن گبولوں نے کوئی خاص اس کی عیادت کے لیے بھی نہیں گئے. یہ بالکل آپ نے بات صحیح کی, یہ میں نے بھی نوٹ کیا ہے. اور مجھے بڑا دکھ ہوا جب میں نے نادر کو بھیجا, تو پھر نادر کو میں نے کہا آپ جاؤ وہاں پر صفورہ میں, اور وہاں جا کر لکھو کے اوتاق میں جا کر بیٹھا. تو وہاں میں نے بات کی, میں نے کہا بھائی تم لوگ کے علاقے میں یہ ہاسپٹل ہے اور تم لوگ کا فرض بنتا ہے, لیکن افسوس ہے ہر کوئی آدمی اپنا سوچتا ہے, ہر کوئی آدمی کا اپنے ایک بہانے بازی ہوتے ہیں. لیکن مجھے بڑا دکھ ہوا کہ گبول جو ارد گرد کے گبول تھے ان کو چاہیے تھا کہ وہ جاتے اسپتال میں, لیکن میں کیا کہہ سکتا ہوں دکھ کے اس گھڑی میں کہ وہ ہماری قوم کے جو لوگ ہیں وہ بھی اپنا ذاتی مفاد سوچتے ہیں. تو مجھے بڑا دکھ ہوا اس بات پہ. جہاں تک آپ نے پیپلز پارٹی والوں کی بات کی ہے, تو پیپلز پارٹی والوں کا تو حال آپ نے خود دیکھا ہے کہ یہاں کے جو ملیر کے اندر جو لیڈرشپ ہے یا جو ضلعی صدر ہے, ہمارے پاس تو ضلع صدر بھی نہیں ہے پیپلز پارٹی کا یہاں پر کوئی, کسی کو ایک ایکٹنگ صدر بنا دیا ہے. تو ان کو آنا چاہیے, ایم پی اے ایم این اے کو آنا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں یہ میرا میڈیا کے ذریعے ان تک پیغام پہنچے کہ تھوڑا اگر ان کو احساس ہے اپنے ورکروں کے لیے تو ان کو آنا چاہیے, افسوس کے لیے آنا چاہیے. اور مجھے بھی جب ملیں گے تو میں ان کو ضرور اس بات کے اوپر ان کو شرمندگی دلاؤں گا کہ ایک شخص پارٹی کے لیے اتنا کام کیا اور آپ لوگ نے جو ہے اس کے عذر کہیں پہ بھی نہیں گئے. تو میں ضرور بات کروں گا ان سے. اچھا, احمد سے آخری دنوں میں کب آپ کی بات ہوئی اور آپ نے ان کا حوصلہ کیسے پایا؟ احمد سے میرا فون پہ رابطہ تھا, میں فون پہ بات کرتا تھا. جب فون کرتا تھا تو اس کے بیٹے یا بھائی میں سے کوئی فون اٹھاتا تھا اسی کے نمبر پہ,
और आखिरी बात मेरी हुई थी जब मैं इस्लामाबाद में था, मेरे ख्याल में आज से कोई 20 दिन पहले। तो उस वक्त तक उसकी मतलब आवाज़ मुश्किल से निकल रही थी। तो मैंने उससे पूछा उसकी कंडीशन के बारे में। उस वक्त तक तो वो घर पे मौजूद था, लेकिन उसके अगले दिन ही फिर उसको हॉस्पिटल ले जाना पड़ा। मेरे ख्याल में पहले मेमन हॉस्पिटल ले गए, शायद मेमन लेकर गए, फिर उसके बाद डाउ में लेकर गए। लेकिन तकरीबन हर 2-3 दिन के बाद मैं फ़ोन करता था। मोहम्मद साले इसका भाई है, इसके साथ राब्ते में रहता था, डॉक्टरों के साथ राब्ते में रहता था। लेकिन उसको एक ऐसी बीमारी हो गई थी जिससे डॉक्टर ने कहा था कि उसका जो ब्रेन का नस है वो रप्चर हो गया, यानी फट गया अंदर से। तो वो उसका इलाज आपको पता है नहीं। तो वो डॉक्टरों ने मुझे पहले बता दिया था, मैंने इनके भाइयों को नहीं बताया ताकि उनको और ज़्यादा वो गम महसूस नहीं हो। लेकिन वो जो अल्लाह को मंजूर है, हर किसी को जाना है। आज अहमद गया, कल हमें जाना है। तो बस अल्लाह उसकी मफ़रत फरमाए, अल्लाह उसको जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। अभी हमने आपको नवाब नबील अहमद खान गबोल की गुफ्तगू सुनाई, जो उन्होंने अहमद के बारे में कहा, और उसके अलावा यहाँ पे मौजूद जो लोग थे उनकी भी हमने आपको कमेंट सुनाई। तो हमारी दुआ है अल्लाह ताला अहमद गबोल को जन्नतुल फिरदौस में जगह दे और उनके पसमानदगान को सबेर जमील अता करे। आखिर में मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। अकबर गबोल, कैमरामैन नूर अमीन के साथ, रज़ाकाबाद, कराची।